दोस्तों, आज मैं आप सब से एक सवाल पूछना चाहती हूँ। क्या एक घरेलू खातून यानी हाउसवाइफ और होम मेकर भी एक बग़ैर तनख्वाह की गिग वर्कर है या नहीं? दोस्तों, ये सवाल सिर्फ औरतों से नहीं बल्कि हर उस शख्स से है जो किसी घर का हिस्सा है। Hello you all, welcome to my channel The Daily Chapter 1147 where you find food, life education, life motivation and nature with women power at one place. दोस्तों, अगर कोई इंसान काम करता हो मगर इसकी कोई मुकर्रर तनख्वाह ना हो, कोई जॉब सिक्योरिटी ना हो और इसका पीएफ भी ना हो, ना ही इसकी सेहत का कोई बीमा हो और ना ही कोई मुकर्रर छुट्टी लेने का हक़ मिलता हो, तो फिर बताइए हम उसे क्या कहते हैं? आज की दुनिया में हम ऐसे लोगों को गिग वर्कर्स कहते हैं। दोस्तों, पिछले एक हफ्ते से मैं मुसलसल टीवी न्यूज़ और न्यूज़पेपर में गिग वर्कर्स के प्रोटेक्शन और उनके राइट्स की बात के हवाले से हेडलाइंस को नोटिस कर रही हूँ। ये यकीनन एक अच्छी और ज़रूरी बात है कि उन लोगों के लिए आवाज़ उठाई जा रही है जो बग़ैर किसी प्रोटेक्शन के मेहनत जो कर रहे हैं, जो हमें हर टाइम इंस्टेंट सर्विसेज को प्रोवाइड करते आ रहे हैं। लेकिन इसी दौरान एक एहसास मुझे रोज़ अंदर से आवाज़ दे रहा है। वो ये एहसास है दोस्तों कि जब भी मैं किचन में काम करती हूँ या घर के काम निपटाती हूँ और उसके साथ ही साथ अपनी जॉब से जुड़ी ज़िम्मेदारियाँ भी निभाती आ रही हूँ, तो मुझे इसी बात से एहसास होता है कि जो मैं 24/7 दिन रात या यूं कहूँ साल के 365 दिन जो मुसलसल काम कर रही हूँ, और मैं जानती हूँ कि मैं इस मामले में अकेली नहीं हूँ बल्कि मेरी तरह लाखों लेडीज़ हमारी माएँ, हमारी बहनें और बेशुमार हाउसवाइफ्स इसी तरह बग़ैर रुके, बग़ैर किसी तरह की छुट्टी लिए 24 घंटे रात दिन अपनी ज़िम्मेदारियां निभाती आ रही हैं, या यूं कहूँ कि मुसलसल काम कर रही हैं, जिसके लिए ना हम सबको कोई पर्टिकुलर तनख्वाह मिलती है, विदाउट सैलरी वी आर डूइंग दिस वर्क, और ना ही अपने कामों से कोई ब्रेक मिलता है और ना ही हमें कोई पर्टिकुलर छुट्टी मिलती है। अफसोस दोस्तों, यही सब बातें मुझे अंदर से पिघला देती है और यही वो एहसास है जो मुझे मजबूर किया है कि मैं ये बात आप सबके साथ शेयर करूं। शायद हम हाउसवाइफ की मेहनत के एहतराम में सिस्टम को एक दिन में बदल ना सकें, लेकिन अगर हम अपनी सोच बदलें और उन सभी हाउसवाइफ की मेहनत को पहचान देना शुरू करें तो यही शऊर कल के बेहतर माशरे की बुनियाद बन सकता है। क्योंकि दोस्तों, जब हम अपनी माँओं और अपनी बहनों और हर उस लेडी की मेहनत को रिकॉग्नाइज़ करते हुए उसको तस्लीम करेंगे जो हर घर को एक मुनज़्ज़म अंदाज में संभालती आ रही है, तब यकीनन हम सब मिलकर उन सभी लेडीज़ को इंसाफ दिला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब चलते हैं असली सवाल पर। वो है कि क्या घरेलू खातून यानी हाउसवाइफ्स भी एक बग़ैर तनख्वाह की गिग वर्कर है या नहीं? तो इस सवाल को समझने से पहले गिग वर्कर किसको कहते हैं समझना ज़रूरी है। चलिए सिंपल लैंग्वेज में गिग वर्कर्स के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, गिग वर्कर वो होता है जिसकी कोई मुस्तकिल तनख्वाह नहीं होती, यानी नो परमानेंट सैलरी, जो काम के बदले काम करता है, दैट मीन्स जस्ट गिव एंड टेक, जिसे पीएफ और हेल्थ इंश्योरेंस या कोई भी पेड लीव नहीं मिलती है। और तो और गिग वर्कर वो होता है जिसकी नौकरी किसी भी वक्त ख़त्म हो सकती है। देयर विल बी नो जॉब सिक्योरिटी। ऑफिशियली होम डिलीवरी बॉयज़, कैब ड्राइवर्स और फ्रीलांसर्स को गिग वर्कर कहते हैं। यहाँ तक हम सब समझने में कामयाब रहे कि गिग वर्कर किसको कहते हैं। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि क्या हाउसवाइफ्स भी गिग वर्कर्स की क़तार में ही आती हैं या नहीं। ज़रा सोचिए, एक घरेलू खातून का दिन कैसे शुरू होता है। एक घरेलू खातून वो बग़ैर किसी अलार्म के जागती है, मगर ज़िम्मेदारियों के बोझ के साथ। नाश्ता, बच्चों को तैयार करना, स्कूल, किताबें, यूनिफॉर्म्स, घर की सफाई, कपड़े, बर्तन, गैस, बिजली, पानी का हिसाब, बुज़ुर्गों की देखभाल, घर की देखभाल, फिर सबके लिए खाना पकाना। ओह माय गॉड, फहरिस्त तो बहुत लंबी है दोस्तों।
اور تو اور یہ سب کام کسی ایک وقت کے نہیں بلکہ پورے دن کے ہیں، اور اگر وہ ایک دن بیمار ہو جائے تو کیا کام رک جاتا ہے؟ نہیں، بلکہ اپنے آپ کو قربان کرتے ہوئے ہم لیڈیز ہمیشہ اپنے گھر کے لیے لبیک کہتی ہیں اور اپنی سروسز کو پرووائڈ کرتی ہیں۔ باوجود اس کے دوستو، کیا سبھی ان ہاؤس وائفز کو تنخواہ ملتی ہے؟ نہیں۔ کیا ایک ہاؤس وائف کو بھی کبھی پیڈ لیو ملتی ہے؟ نہیں۔ کیا اس کے لیے کوئی ریٹائرمنٹ پلان ہوتا ہے؟ نہیں۔ کیا اس کی صحت کی کوئی ضمانت ہوتی ہے؟ اکثر نہیں، اور اس کے باوجود وہ دن رات کام کرتی ہے۔ یہ کیسی نوکری ہے جس میں کام تو ہے مگر حق نہیں؟ اب ذرا سوچئے دوستو، ذرا تصور کیجئے، اگر ایک گھریلو خاتون صرف ایک دن کے لیے کام نہ کرے تو گھر کا نظام ہل جاتا ہے، کھانا نہیں بنتا ہے، بچے پریشان، گھر کے بزرگ پریشان، اور تو اور پورا گھر بے ترتیب ہو جاتا ہے۔ تب ہمیں احساس ہوتا ہے کہ یہ کام کتنا ضروری ہے، لیکن جیسے یہ سب ٹھیک ہوتا ہے ہم پھر بھول جاتے ہیں اور اس کے کام کی قدر نہیں کرتے ہیں یا نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تو پھر اب رہا سوال، کام کی قدر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہ کام گھر کے اندر ہوتا ہے، عورت کے ذمے ہوتا ہے، اور تو اور ہم اس کام کو فرض کہہ کر عورت پر لاد دیتے ہیں۔ ہم کام کو تب کام مانتے ہیں جب اس کا معاوضہ ہو، اور جو کام بغیر پیسوں کا ہو اسے ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ایٹ دا سیم ٹائم اگر اس کام کی قیمت لگائی جائے تو سوچئے دوستو، اگر گھریلو خاتون یعنی ہاؤس وائف کے کام کو بازار کے حساب سے ناپا جائے، مثلاً ایک باورچی، ایک کیئر ٹیکر، ایک نینی کڈس کیئر ٹیکر، ایک اکاؤنٹنٹ، ایک مینیجر، ایک کاؤنسلر، ایک ہاؤس میڈ، ایک دھوبی وغیرہ وغیرہ، تو یہ سب رولز ایک ہی عورت میں ہیں، اور وہ ہے گھریلو خاتون یعنی ہاؤس وائفز۔ تو کیا یہ کام کم ہے؟ ہرگز نہیں۔ بات ادھر پیسوں کی نہیں ہے دوستو، یہ بات ہے عورت کے پہچان کی، یہ بات ہے عورت کے عزت کی، یہ بات ہے عورت کے قدر کی اور اس کے وقار کی، یہ بات ہے عورت کے امپورٹنس کی۔ جب ہم کہتے ہیں کہ گگ ورکرز کو تحفظ یعنی پروٹیکشن ملنا چاہیے، انہیں رائٹس ملنا چاہیے، تو یہ بالکل درست ہے، لیکن جب ہم گھریلو خواتین یعنی ہاؤس وائفز کو اس بحث سے باہر کیوں رکھتے ہیں؟ اس کا مطلب تو پھر ہم ایک بڑی ہی ناانصافی کر رہے ہیں۔ تو پھر اب رہا سوال، ہمیں کیا بدلنا ہوگا؟ دوستو، ہمیں یہ ماننا ہوگا کہ گھریلو خاتون یعنی ہاؤس وائف کام کرتی ہیں، ان کا کام قیمتی ہے، ان کے بغیر گھر ممکن نہیں ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا ہوگا کہ ماں صرف گھر پر نہیں ہوتی، وہ گھر چلاتی ہے۔ ایوری ہاؤس وائف از اے ہاؤس مینیجر اور ہوم منسٹر آف دیئر ہاؤسز۔ یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں کہ ہاؤس وائفز کو بھی گگ ورکرز کہا جائے، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر بغیر تنخواہ، بغیر فیوچر پروٹیکشن اور بغیر چھٹیوں کے کام کو گگ ورک کہتے ہیں، تو پھر گھریلو خاتون یعنی ہاؤس وائفز کو اور ان کے کام کو اور ان کی اہمیت کو نظر انداز نہ کریں، انہیں عزت دیں، ان کے کام کو امپورٹنس اور مان دیں، ان کی قربانیوں کو پہچانیں اور انہیں حوصلہ دیں، کیونکہ جو عورت گھر سنبھالتی ہے وہ دراصل پورا سماج سنبھالتی ہے، کیونکہ سماج خود ہی نہیں بن جاتا ہے، سماج کئی خاندانوں سے بنتا ہے، اور ہر خاندان کو عورت چلاتی ہے، تب جا کر ایک سماج بنتا ہے۔ دوستو، آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گی، جو کام خاموشی سے کیا جاتا ہے وہ بے قیمت نہیں ہوتا ہے، بس اس کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ ہاؤس وائف کے ہاتھ بھلے سیلری نہ ملتی ہو ہر مہینے، مگر وہ پوری زندگی کو سنبھالتی ہیں۔ ان کی محنت بھلے کاغذوں میں درج نہ کی جا رہی ہو، مگر ہر دل میں ان کے اثرات زندہ ہوتے ہیں۔ اگر آج میری یہ بات آپ کے دل کو چھو گئی تو صرف سن کر مت رکیے، بلکہ سوچئے، مانیے اور سبھی ان ہاؤس وائفز کی قدر کیجئے، کیونکہ عزت وہ پہچان ہے جس کی ہر محنت کش عورت حقدار ہے، اور تو اور عزت وہ حق ہے جس کی ہر ہاؤس وائف irrespective of ایج حقدار ہیں۔ So friends, when we talk about gig workers, we speak of people who work without fixed pay, security of future job and health benefits. When we look closely, we realize that housewives live the same reality every single day without recognition. If this thought made you pause, let it guide you towards more respect, empathy and appreciation at home, because unseen work still holds value and every hardworking woman deserves dignity,
Hope you enjoyed this my audio as well as video, and subscribe to be part of conversations that give value to unseen work and unheard voices. We'll catch you in the next beautiful video. तब तक के लिए you all guys stay safe, be happy and Jai Hind.